डॉक्टर साहब, इस मौजू पर आपसे गुफ्तगू का आगाज़ कर लिया जाए। सबसे पहले बता दें लैलतुल जायज़ा क्या है, और क्या सिर्फ ईद उल फित्र की जो चांद रात है वो लैलतुल जायज़ा है, या दोनों जो ईदें हैं उनकी चांद रात लैलतुल जायज़ा है? बिस्मिल्लाह नबी मोहम्मद करीम अलैहिस्सलातु तस्लीम। सबसे पहले तो यादावरी का शुक्रिया, और बिहम्दी ताला रमज़ान मुबारक के आगाज़ से जो हमने एक सफ़र शुरू किया था, रमज़ान मुबारक के तहत जो उन्वानात हैं उन पर गुफ्तगू करने और सीखने सिखाने के एक मरहले का गोया आगाज़ हुआ था। बिहम्दी ताला अब ये एक बावकार अंजाम की तरफ जो है, अपनी तकमील की तरफ जो है वो जा रहा है, और यकीनन पूरा महीना जो बरकतें बखेरता हुआ, रहमतें समेटता हुआ हमारी ज़िंदगी के अंदर दाखिल हुआ था, अब वो इस मरहले पर आ पहुँचा है कि गोया इससे हमें जुदा होने का मरहला दरपेश है। और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मुबारक आपसे मंसूब एक कौल मुबारक जो है, उससे हम तक ये ख़बर पहुँचती है। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि 5 रातें ऐसी हैं कि जिन में परवरदिगार आलम अपनी मखलूक की किसी दुआ को रद्द नहीं फरमाता। उनमें हुजूर ने फरमाया एक दुआ जो है, एक रात जो है वो माह रजब की पहली रात है, यकम रजब की जो रात हुआ करती है वो अल्लाह के यहाँ बड़ी फजीलत रखती है। शाबान के निसफ़ की रात, यानी जिसे उर्फ़ आम में हम शब बारात या 15 शाबान कहते हैं, उसकी रात बड़ी अहमियत रखती है। फिर लैलतुल क़द्र की रात जो 2 दिन 3 दिन पहले, जिस पर यानी वैसे तो ये आखिरी अशरे की जो ताक रातें हैं उन सब में उसको तलाश करना होता है, जिसे लैलतुल क़द्र कहते हैं, जिसकी निस्बत से कुरान हकीम में एक पूरी सूरत अल्लाह ने उसकी कदर व मंज़िलत, उसकी शान, उसकी अज़मत बयान करने के लिए मुख्तस की सूरह क़द्र के नाम से। और हुज़ूर फरमाते हैं कि 2 रातें जो दोनों ईदैन से पहले आती हैं, यानी ईद उल फ़ितर से पहले जो आती है वो रात भी, और जो ईद उल अज़हा से पहले आती है रात वो भी, परवरदिगार आलम के यहाँ ये 5 रातें बड़ी फ़जीलत माब हैं, और इनमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से जो है वो ख़ास इकराम इनाम जो है वो हम तक हमारे लिए यानी अल्लाह की मखलूक के लिए उसका ऐलान किया जाता है। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक और हदीस मुबारक जो आपसे मंसूब है, आपकी निस्बत से हम तक पहुँचती है, वो ये है कि आका करीम फरमाते हैं कि मेरी उम्मत के लिए रमज़ान मुबारक में 5 ख़ास एहतमाम और इनफरादियतें परवरदिगार आलम ने कायम की हैं। उनमें पहली इनफरादियत ये है कि मेरी उम्मत का कोई फ़र्द जब अल्लाह की रज़ा के लिए, सिर्फ़ अल्लाह को राज़ी करने के लिए अपना फ़रीज़ा समझते हुए तक़वे की हुसूल की नीयत के साथ रोज़ा रखता है, तो परवरदिगार आलम उस रोज़े की निस्बत से जो उसकी मुँह की बू है, अल्लाह के यहाँ उसकी कदर व मंज़िलत मुश्क और जो पसंदीदा खुशबू हैं उनसे बढ़कर है। सरकार फरमाते हैं दूसरा इस महीने की निस्बत से जो मेरी उम्मत के लिए इनफरादियत है वो ये है कि मेरे उम्मती जो रोज़ा रखते हैं उनके लिए रोज़ाना की बुनियाद पर जन्नत जो है उसे सजाया जाता है। फिर मेरे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मेरी उम्मत के जो रोज़ादार हैं उनके लिए जो पानियों के अंदर मौजूद मछलियाँ हैं, यानी जो मखलूक ज़ाहिरी तौर पर बराह रास्त ज़िंदगी का हिस्सा नहीं भी होती, वो भी परवरदिगार आलम की बारगाह के अंदर इस मखलूक के लिए मग़फ़िरत पर आमीन दुआ, मग़फ़िरत की दुआ पर आमीन कहती हैं, और एक रिवायत के मुताबिक उनके लिए मग़फ़िरत की दुआ करती हैं। फिर इस महीने की बरकत और ख़ासा है सरकार दो आलम की उम्मत की निस्बत से कि इसमें इनके तक़वे की तरफ सफ़र को आसान बनाने के लिए परवरदिगार आलम सर के शयातीन जो है उनको कैद कर देता है। और आखिरी इनाम, 5वां इनाम जो इस महीने की निस्बत से इस उम्मत के लिए मखसूस है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि इस महीने की आखिरी तारीख़ जब होती है, जब ये महीना मुकम्मल होने को होता है और रमज़ान और शव्वाल के दरमियान की जो रात होती है, उस रात की फ़जीलत ये है कि परवरदिगार आलम ऐलान फरमा देता है कि इस रात जो शख्स परवरदिगार से जो कुछ तलब करता है वो उसे अता कर दिया जाता है। जनाब अली करीम फरमाते हैं कि लैलतुल जायज़ा ये इनाम की रात है। और ये अच्छा, उस हदीस का अगला हिस्सा जो मैं बयान करने से रह गया, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मग़फ़िरत का ऐलान फरमाया ना, इस रात की निस्बत से इनाम का ऐलान फरमाया, तो असहाब ने पूछा कि या रसूलल्लाह क्या इससे मुराद शब क़द्र है? हुज़ूर ने फरमाया उसकी अपनी कदर व मंजिलत है, उसकी अपनी शान और उसकी अपनी खूबियाँ हैं, लेकिन परवरदिगार आलम ने ये इनाम का ऐलान आखिरी रात के लिए कर रखा है। और यकीनन इस रात की कदर व मंजिलत अल्लाह के यहाँ इतनी ज़्यादा है कि इस रात मग़फ़िरत तलब करने वाले की कामिल मग़फ़िरत का जो है वो पैगाम सरनामा जो है उसके नाम जारी कर दिया जाता है। सो ये इनाम की रात भी है, अल्लाह के सामने अपने इस्तग़फ़ार पेश करने की रात भी है। डॉक्टर साहब, अभी ब्रेक पे जाने से पहले आपने भी बड़ा अच्छा बता दिया कि चांद रात होनी कैसे चाहिए। अभी हाफ़िज़ साहब भी इसी बारे में बात करते हैं, कैसे गुजारना किस तरह से चाहिए, लेकिन मकाम अफसोस है कि हम उसके ऑपोजिट चल रहे होते हैं। बाज़ारों का रुख कर लिया जाता है, फिर बाज़ारों में पूरी पूरी रात गुजर जाती है, ईद की तैयारी में मसरूफ़ हैं, और जो इनाम लेने की रात है हम उसको कहीं और गुमराही में गुजार रहे होते हैं।
تو اس کو دین میں کیسے بتایا گیا؟ بسم رب محمد کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم۔ حضرت جنید بغدادی علیہ رحمہ کے زمانے میں آپ کا ایک شاگرد، یہ جسے عرفیت میں ہم چاند رات کہتے ہیں، چاند کے ہو جانے کی خبر پر یعنی صبح عید کی خبر پانے پر بے چینی کے ساتھ اپنے دوستوں کے ہمراہ بازار کی طرف جا رہا تھا، اور آپ نے اسے دیکھا اور اس کی طرف دیکھنے کے بعد حیرت کا اظہار، افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ اس شخص کی، اس نوجوان کی مثال ایسی ہے جس نے دن بھر مزدوری کی ہو، محنت کی ہو، مشقت کی ہو اور کسی بادشاہ کا محل تعمیر کیا ہو، اس کی خوشنودی اور اس کی رضا پائی ہو، اور بادشاہ اسے انعام کے طور پر کچھ دینا چاہتا ہو، اور عین انعام وصول کرنے کے وقت وہ واپس اپنی دنیا میں پلٹ جائے، اپنے گھر، اپنے دوست، اہل و عیال ان کی طرف پلٹ جائے اور خود کو انعام سے محروم کر لے۔ آپ فرماتے ہیں کہ یہ جو لیلۃ الجائزہ ہے، یہ حقیقت میں پروردگار عالم کے انعام دینے کی رات ہے۔ مالک الملک جو ہے 30 دن کے آپ کے کنڈکٹ کو، آپ کے معمولات کو دیکھنے کے بعد آپ سے خوش ہو کر اپنی شان کے لائق آپ کو گویا عیدی دینا چاہ رہا ہوتا ہے، اور بدنصیب ہے اور وہ شخص جو ہے محروم ہے اس بات سے، جو اتنی بڑی اپرچونٹی کی جب پروردگار عالم خود خوشی سے کچھ دینا چاہتا ہے، عین اس وقت جب اس کے تصور سے بہت زیادہ ملنے کا امکان ہے، اس وقت وہ دنیا کی چند خوشیوں کو سمیٹنے کے لیے اپنے دوست احباب اور مجالس اور ان کی نظر ہو جاتا ہے، بازاروں کی نظر ہو جاتا ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس رویے کو تبدیل ہونا چاہیے۔ اگر کوئی عید کی خوشیوں کے لیے بنیادی تقاضے جو ہیں انہیں پورا کرنے کے لیے بازار جاتا بھی ہے، تو کیا ہی اچھا ہو کہ ہم اپنی زندگی میں یہ بات آج سے طے کریں کہ آئندہ برس جب رمضان آنا ہے تو ہم نے شعبان میں ہی اپنی عید کی تیاری مکمل کر لینی ہے۔ بھائی کتنا، یعنی یا 29 دن ہوں گے یا 30 دن ہوں گے، اس سے زیادہ تو نہیں ہوں گے نا۔ آج تک کبھی ایسا ہوا کہ 35-40 دن ہو گئے ہوں یا 20-22 دن ہو گئے ہوں، کبھی ایسا نہیں ہوتا نا۔ ایک ہمیں اندازہ ہے کہ فلاں دن عید ہونی ہے اور اس دن ہم نے ظاہر اپنی خوشیوں کا اظہار کرنا ہے، وہ بھی سنت عمل ہے، اس کی اپنی اہمیت ہے، ہم اس کی حوصلہ شکنی نہیں کرتے۔ صرف ہماری گزارش یہ ہے کہ وہ جو اللہ سے انعام پانے والا وقت ہے نا، یقین مانیں یہ وہ رات ہے، اس میں وہ کچھ بندے کو ملتا ہے جو بعض اوقات ساری زندگی کی عبادت اور ریاضت سے بندے کو نہیں مل رہا ہوتا۔ تو اس شخص سے کوئی بڑی محرومی ہو سکتی ہے کہ اس رات کو وہاں چھوڑ کے اللہ کی طرف رجوع کرنے کی بجائے وہ مخلوق کی طرف اور دنیا جیسی حقیر چیز کی طرف جو ہے وہ رجوع کرنا شروع کر دے، اور گویا اپنے عمل سے یہ ثابت کرے۔ اصل میں تو یہ جو بندہ اس رات اس رونق کو چھوڑ کر اپنے آپ کو اللہ کے سامنے پیش کرتا ہے، اللہ اضافی اجر کیوں عطا فرماتا ہے؟ اس کے پیچھے سبب پتہ ہے کیا ہے؟ مالک الملک جب عالم اسے دیکھتا ہے نا، اپنی مخلوق کی طرف نگاہ ڈالتا ہے کہ میرے بندے میری عبادت اور ریاضت میں دل جمائے بیٹھے تھے اور روزانہ رات کو میرے سامنے جھولی پھیلاتے ہوئے، افطار کے وقت جھولی پھیلاتے ہوئے کہتے تھے مالک ہم تیرے خالص بندے ہو گئے ہیں، ہماری ترجیحات میں تو ہماری ترجیح اول بن گیا ہے۔ عین ذرا سی خوشی کی خبر ان تک پہنچی ہے، وہ سارے جو ہے مسجدوں کو ویران کر کے، اپنی عبادت گاہوں کو ویران کر کے دنیا کی طرف چلے گئے۔ اب چند خوش نصیب لوگ ہیں جن کی طرف پروردگار عالم کی نگاہ توجہ جاتی ہے اور پتہ چلتا ہے کہ یہ وہ لوگ تھے جن کے دل میں دنیا کے لیے، عید گزارنے کے لیے کشش اور محبت موجود تھی، اسباب اور وسائل بھی ان کے پاس موجود تھے، شاید ان کی ایک درجہ ضرورت بھی تھی کہ کل عید کا اہتمام کریں، لیکن اے میرے مالک یہ تیرے وہ خوش نصیب بندے ہیں جنہوں نے اس دنیا پر تیری محبت اور تیری قربت کو جو ہے افضل جانا، اور انہوں نے اس دنیا میں اپنے آپ کو یعنی سپرد کرنے کی بجائے اپنے آپ کو تیری بارگاہ میں تیرے ساتھ جوڑنے کے لیے اپنی وفاداری اور اپنے وہ جو رمضان میں کیے گئے وعدے تھے ان کی تصدیق کا اظہار کرنے کے لیے کہ آئندہ زندگی ہم نے تیرے ساتھ وفا کرتے ہوئے اور تجھے اپنی زندگی کی فرسٹ پرائرٹی ترجیح اول بنا کے گزارنے کا ارادہ کر لیا ہے۔ یہ آپ یہ دیکھیں نا، ہم 30 دن روز اللہ سے وعدہ کرتے ہیں کہ ہم تجھے اپنی زندگی میں سب سے بہترین اور مرکزی حیثیت دیں گے، اور عین چاند رات کو ہی ہمیں یہ اندازہ ہوتا ہے کہ ہم بازاروں میں کس طرح اختلاط کا شکار ہوتے ہیں، کس طرح مرد و زن جو ہیں وہ آپس میں ایک بے ہنگم سی ایک دوڑ ہے جس کے اندر پورا معاشرہ جو ہے مبتلا ہو جاتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کسی شخص کے سر کے اندر لوہے کی کنگھی اگر اس کی خول کے اندر پیوست ہو جائے، یہ اس کے لیے زیادہ بہتر ہے اس بات سے کہ کسی نامحرم کے ساتھ اس کا جسم جو ہے وہ مس ہو جائے۔ اب آپ تصور کیجئے اس حدیث کو ذہن میں کوئی شخص رکھے اور پھر سوچے کہ ہمارے ہاں چاند رات میں بازاروں کا کیا عالم ہوتا ہے، اس میں کس طرح کوئی آدمی سارے مفر سے بچ کے جو ہے وہ اپنا ایمان بچا کے واپس عید تک پہنچ سکتا ہے۔